बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, खेल के अहवाल मैं समी एक बार आपके साथ शेयर करूंगा और आज हम बात करेंगे बड़े मैच की पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कि न्यूयॉर्क में हो रहा है। और नाज़रीन, मुल्क में कहीं बारिश, कहीं गर्म और कहीं खुश्क मौसम। मैं अब्दुल कदीर आपके साथ मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल शेयर करूंगा। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। It been frustrating, so to see the better in our life we making, because life is giving and taking, unity and enough collaborating. You see the boundaries that we breaking, when we should have been celebrating. This moment is all that I've been dreaming of. Out of this world. नया मुल्क, नया मैदान, हरीफ वही रिवायती ICC T20 वर्ल्ड कप। न्यूयॉर्क में पाकिस्तान और भारत मध्य मुकाबिल। कौमी टीम का टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला। मैच बारिश के बायस मुतासर। मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। पाकिस्तान भारत मैच के लिए लाहौर, कराची और रावलपिंडी समेत मुख्तलिफ शहरों में बड़ी स्क्रीनों का इंतजाम। शायकीन क्रिकेट, भारत के खिलाफ मैच में कौमी टीम की कामयाबी के लिए पुरुमीद। न्यूयॉर्क में मौजूद शायकीन पुरजोश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौराए चीन का मुश्तरका एलामिया जारी। इलाकाई अमन, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। CPEC बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का अहम जुज़्व। मंसूबे ने पाकिस्तान का तरक्याती मंजरनामा तब्दील कर दिया। खित्ते में स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन के लिए दो तरफा दिफाई ताउन अहम है। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ज़रूरी है। वज़ीर आज़म के दौरे चीन से ताल्लुकात को नई वुसअत मिली। CPEC फ़ेज़ 2 में नए शोबों को दाखिल करने पर तफसील से बातचीत हुई। कराची से पेशावर तक ML1 की अपग्रेडेशन पर भी अज़्म का इजहार। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी इस साल ऑपरेशन हो जाएगा। हमारा अगला हदफ पाकिस्तान और चीन के दरमियान बिजनेस टू बिजनेस सनती ताउन बढ़ाना है। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इक़बाल की नारोवाल में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। लकी मरवत में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई। धमाके में कैप्टन मोहम्मद फराज इलियास समेत धरती के 7 बहादुर सपूत शहीद हो गए। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन। मादर वतन के दिफा के लिए जवानों की कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद तक़वियत देती हैं। ISPR। वज़ीर आज़म और सदर मामलकत का दहशत गर्दी के वाक़े में जवानों की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। शुहदा को खराज अक़ीदत, बुलंदी दराजात की दुआ। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल मुल्क की माशी तरक्की के लिए पेश मादनियात का शोबा तरजीही इक़दामात में शामिल। बैरक गोल्ड के साथ तस्वीर के बाद बलूचिस्तान के ज़िला चाकी में कानकरी की सरगर्मियों में तेज़ी आ गई। $4 अरब से ज़ायद मालियत के मंसूबे में पाकिस्तान $2 अरब का हिस्सेदार होगा। SIFC के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान और कुवैत ने $1 अरब का माइनिंग फंड भी कायम किया है। सऊदी अरब का भी मुआहिदे में शराकतदारी के लिए इजहार दिलचस्पी। आइन के तहफ़्फ़ुज़ का असल फ़ॉरम पार्लियामेंट है। सड़कों और चौराहों पर बेमकसद हंगामों से हमेशा आइन और जमहूरियत को नुकसान पहुंचा। आइन के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की सरबलंदी के लिए एहतजाज के बजाय पार्लियामेंट को मजबूत करना होगा। सदर मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ की डिप्टी चेयरमैन सेनेट सैदाल खान से गुफ्तगू। इसराइली फौज ने नसीरात कैंप को खून में नहला दिया। वहशियाना बमबारी में कम अज़ कम 283 फ़लस्तीनी शहीद, 700 से ज़्यादा ज़ख्मी। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास का वहशियाना कत्लेआम पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का मुतालबा।
یورپی یونین کا کیمپ کا شدید غم و غصے کا اظہار، قتل عام کی کارروائی قرار دے دیا۔ پوپ فرانسس کی فلسطینیوں کے لیے فوری امداد کی اپیل، کولمبیا نے اسرائیل کو کوئلے کی فراہمی روک دی۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج، واشنگٹن میں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے، فوری جنگ بندی اور امداد کی فراہمی کا مطالبہ۔ مظاہرین کا اسرائیل سے تعلقات منقطع کرنے پر زور۔ برطانیہ، اسپین اور کینیڈا میں بھی ہزاروں مظاہرین کا احتجاج، نہتے فلسطینیوں کا قتل عام بند کرنے کا مطالبہ۔ مقبوضہ کشمیر میں تحریک آزادی کو دبانے کے اونچے ہتھ کنڈے، بدنام زمانہ تحقیقاتی ادارے NIA کے متعدد مقامات پر چھاپے، نہتے کشمیریوں کی زندگی اچیرن، حریت قیادت کی گھروں پر چھاپوں، املاک کی ضبطگی اور ملازمین کی برطرفی کی شدید مذمت۔ نریندر مودی نے تیسری مدت کے لیے بطور بھارتی وزیر اعظم حلف اٹھا لیا۔ انتہا پسند مودی کے تیسری بار برسر اقتدار آنے پر اقلیتیں بالخصوص مسلمان خوف میں مبتلا۔ ماضی کے مقابلے میں اب ہم زیادہ غیر محفوظ ہیں، بھارتی مسلمانوں کی رائے۔ ہمسایہ ملکوں کے ساتھ تنازعات بڑھنے سے خطے میں امن و سلامتی کی صورتحال مخدوش ہونے کا خدشہ۔ پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان کی نامور نیوز کاسٹر تسکین ظفر راولپنڈی میں سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں صحافیوں سمیت شعبہ خبر سے تعلق رکھنے والوں کی شرکت۔ مرحومہ طویل عرصے تک بطور نیوز کاسٹر پی ٹی وی سے منسلک رہیں۔ وزیر اطلاعات، سیکریٹری اطلاعات، MD پی ٹی وی اور ڈائریکٹر نیوز کا تسکین ظفر کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، وسطی اور جنوبی میدانی علاقوں میں موسم شدید گرم۔ گلگت بلتستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ فرینچ اوپن ٹینس خواتین سنگلز کا فائنل، پولینڈ کے ایکا شویٹیک نے لگاتار تیسری مرتبہ ٹائٹل جیت لیا۔ عالمی نمبر 1 شویٹیک کی اٹلی کی جیسمین پاولینی کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں اور آپ کو آگاہ کریں گے پاکستان اور بھارت کے درمیان کھیلے جا رہے بڑے ٹاکرے کی، جس کے لیے سمیع اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں، لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ صاحب جی آپ کے لیے یہ فائنل ہے، اس رقم میں آپ کو اس سے اچھا بکرا کہیں نہیں ملے گا۔ اتنا زیادہ کیش تو میں شام کو ہی لا سکتا ہوں۔ کیش کی کیا ضرورت ہے، آپ پیمنٹ رات سے کر دیں۔ ارے واہ، تم رات سے ہی پیمنٹ لیتے ہو؟ جی ہاں، اب رات سے پیمنٹ اتنی آسان، یعنی اپنے بینک کی ایپ کھولو، QR کوڈ سکین کرو اور رات سے آن لائن پیمنٹ کرو، کیونکہ رات فوری، فری، آسان اور محفوظ بھی۔ لہٰذا اس بار قربانی کے جانور کی خریداری بذریعہ راست کریں اور کیش کی جھنجھٹ سے دور رہیں۔ راست، پل بھر میں، ملک بھر میں۔ Frustrating, so to see the better in our life we making, because life is giving and taking, unity enough collaborating, you see the boundaries that we breaking, when we should have been celebrating. This moment is all that I've been dreaming of. Out of this world. So come on, let me take it home. ناظرین بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہیں گے اور سب سے پہلے T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں آج بڑے میچ کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان نیو یارک میں یہ میچ جاری ہے
اور پاکستان کے کپتان بابر اعظم نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے، بھارت کو بیٹنگ کی دعوت دی اور اب سے کچھ دیر پہلے تک بھارت کے 2 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں۔ 2 اوورز کا کھیل مکمل ہوا تھا، اس کے بعد تیسرے اوور میں ایک اور وکٹ گر گئی ہے، تو بھارت کا سکور اس وقت 2 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں اور بھارت نے 21 رن سکور کر لیے ہیں۔ قومی ٹیم نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے۔ ورلڈ کپ کے تمام میچز پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے بھارت کے کپتان روہت شرما کو آؤٹ کیا ہے حارث رؤف نے، اور لگتا یہ ہے کہ پاکستان کی پوزیشن اب اس میچ میں کافی بہتر ہو چکی ہے۔ میگا ایونٹ کے 19ویں میچ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے اور بھارت کی بیٹنگ اس وقت جاری ہے۔ نمائندہ پی ٹی وی نیوز ذیشان قیوم نے ہمیں نیو یارک سے جوائن کیا ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ ذیشان، بتائیے گا کیا انرجی ہے پاکستانی فینس کی؟ بارش نے تھوڑا سا میچ کا مزہ کرکرا کیا، لیکن بارش کے بعد تو پاکستانی شاہینز بڑھ چڑھ کر میچ میں آگے نکل گئے ہیں۔ جی بالکل سمی، اچھی خبر یہ ہے کہ بارش کے بعد اب جو موسم ہے اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ دوبارہ بارش نہیں ہوگی، لیکن اس سے بھی اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان نے ابتدائی 3 اوورز کے اندر بھارت کے دونوں اوپنرز کو پویلین واپس بھیج دیا ہے۔ وراٹ کوہلی کو جو ہے وہ 3 صرف گیندوں کے یہاں پر مہمان ٹھہرے، انہوں نے 4 رن بنایا اور نسیم شاہ کی جو ہے وہ گیند کا شکار بنے ہیں۔ اس کے بعد روہت شرما جو تھوڑے سے خطرناک دکھائی دے رہے تھے، لیکن وہ بھی 12 گیندیں کھیلنے کے بعد ہی وہ پویلین لوٹ چکے ہیں، اور اس وقت بھارت کا سکور جو ہے وہ 3 اوورز میں 2 وکٹوں کے نقصان پر 20 رنز ہے۔ پاکستان نے ایک تو ٹاس جیتا، اس کو ایڈوانٹیج تھا کہ وہ پہلے بالنگ کرے، اور دوسرا اس نے اوپنر دونوں جو ہیں ان کو آؤٹ کر دیا۔ تو میرے خیال میں اس وقت انرجی جو ہے وہ پاکستانی پلیئرز میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، جس طرح سے فینز جو ہے وہ اسٹیڈیم کے باہر اپنی ٹیم کو جو ہے وہ چیئر اپ کر رہے تھے، ان کا حوصلہ بڑھا رہے تھے۔ یہی چیز چاہیے تھی پاکستانی ٹیم کو، اور یہ میرے خیال میں اس سے اچھا سٹارٹ ہو نہیں سکتا پاکستان کا انڈیا کے خلاف میچ کے لیے۔ آج جو ہے یہ میچ نیو یارک کے نیشنل انٹرنیشنل کاؤنٹی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلا جا رہا ہے۔ 34,000 افراد کی یہاں پر بیٹھنے کی گنجائش ہے، میرے خیال میں کوئی بھی جو ہے وہ سیٹ خالی نہیں ہے۔ ذیشان، چونکہ آپ وہاں پر موجود ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی تک نیو یارک کی جو پچ ہے اس نے کچھ خاصا رزلٹ شو نہیں کیا ہے، ہائی سکور میچز نہیں کھیلے گئے ہیں، تو آج کے میچ میں اگر پاکستان انڈیا کو 150 سے 160 پہ ڈسٹریکٹ کر لیتا ہے تو کیا پاکستان کے میچ جیتنے کے چانسز کافی زیادہ ہو جائیں گے؟ سمی دیکھیں، یہ جو نیشنل اسٹیڈیم ہے یہ ٹیمپریری اسٹیڈیم ہے، اس میں جو ہے صرف پہلے گراؤنڈ تھا، اور آئی سی سی نے جب اس کو جو ہے وہ سلیکٹ کیا ہے ایک ورلڈ کپ وینیو کے لیے، تو یہاں پر ڈراپ ان پچ لگائی گئی ہے۔ یہ اس کی اپنی اوریجنل پچ نہیں ہے، یہ پچیں جو ہیں یہ ایڈیلیڈ سے آسٹریلیا سے منگائی گئی ہے، اور ان کا جو گراؤنڈ مین تھا وہ بھی آسٹریلیا سے تھا، یعنی کہ آپ کو ان پچز میں آسٹریلیا کا ٹچ نظر آئے گا۔ تو ابتدا میں جو آپ نے میچز دیکھے ہیں وہ ہمیشہ یہاں پہ لو سکورنگ ہی تھے، کوئی بھی ٹیم جو ہے وہ پہلے بیٹنگ کرنے والی ٹیم جو ہے وہ اسٹرگل کرتی رہی، لیکن یہ ہے کہ آئی سی سی نے 4 دن پہلے ایک پریس ریلیز بھی جاری کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کنسرنز ہیں یہاں کی پچ کے حوالے سے کہ یہاں پہ بڑا سکور نہیں ہو پا رہا، بیلنس نہیں ہے یہاں کی پچ میں، کہ بیٹنگ اور بالنگ میں بیلنس نہیں ہوتا، بالرز جو ہیں وہ ڈومینیٹ کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں آج اس میچ کے لیے آئی سی سی نے کافی کام کیا ہے، ان کے جو ورلڈ بیسٹ گراؤنڈ مین ہیں وہ انہوں نے بلائے ہیں اور انہوں نے اس پچ پر کافی ورک کیا، لیکن یہاں کی کنڈیشنز ایسی ہے کہ ابتدا میں پہلے بھی یہاں فاسٹ بالر کو سپورٹ کر رہی تھی، اور آج تو پاکستانی بالر نے پورا فائدہ اٹھایا یہاں کی کنڈیشنز کا، اور امید ہے کہ جو ہے وہ 150 سے پہلے پوری ٹیم کو یہ آؤٹ کر لیں گے۔ امید ہے کہ 150 سے پہلے پوری ٹیم کو آؤٹ کر لیا جائے گا۔ ذیشان، ایک اور سوال آپ سے پوچھوں گا، اگر یہ میچ ڈرا ہوتا ہے تو اس نتیجے میں کیا 2 پوائنٹس دونوں ٹیموں کو دے دیے جائیں گے؟ دیکھیں، جیتنے پر صرف 2 پوائنٹس ملتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اگر میچ ڈرا ہوتا ہے تو 1 پوائنٹ دونوں ٹیموں کو دے دیا جائے گا، لیکن کیونکہ بارش جو ہے اس میں کافی ابتدا میں خلل ڈالا ہے، لیکن ابھی جو ہے وہ ہلکی دھوپ بھی نکل رہی ہے کبھی کبھار، اور جو اگر آپ لیفٹ سائڈ پر دیکھیں گراؤنڈ کے تو بادل جو ہیں وہ تھوڑے ہٹتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ شاید دوبارہ جو ہے ہمیں بارش جو ہے اس میچ میں خلل نہیں ڈالے گی، اور شاید ہمیں اوور جو ہیں وہ پورے کھیلنے کو ملے، کیونکہ ابھی تک آئی سی سی نے پر اننگز 20 اوورز ہی رکھے ہیں، حالانکہ 1 گھنٹہ تقریباً تاخیر ہوئی ہے میچ میں، لیکن اوور میں کمی نہیں کی گئی اور دونوں ٹیمیں جو ہیں وہ اپنے 20 اوورز ہی مکمل کریں گی۔ جی ٹھیک ہے ذیشان، بتائیے گا کہ آپ نے فینس سے بات کی ہوگی، فینس کتنے پرجوش ہیں، کیا کہتے ہیں کہ آج کا میچ پاکستان جیتنے میں کامیاب ہو جائے گا؟
فینس کی جو انرجی تھی اسٹیڈیم میں، وہ اس سے پہلے بھی میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی تھی. تو فینس جو ہے وہ بہت دور دور سے ہیں، صرف نیو یارک سے نہیں آئے، دیگر جو امریکی ریاستیں ہیں وہاں سے ٹریول کر کے آئے ہیں. 4-5 گھنٹے کی جو ہے ڈرائیو لوگوں نے کی ہے، اس کے بعد وہ یہاں پر پہنچے ہیں. لیکن یہاں پر جو ہے سیکیورٹی کے اس بڑے میچ کے لیے بڑے سخت انتظامات تھے، جس کی وجہ سے کافی دور تک جو ہے وہ لوگوں کو پیدل بھی چلنا پڑا. اور اس کے بعد جب بارش ہوئی تو لوگ جب کھڑے تھے تو وہاں پہ بھی ان کو تھوڑی سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. لیکن یہ جب کرکٹ ہوتی ہے تو کرکٹ میں مشکلات جو ہیں وہ کسی کو بھی جو ہے وہ کچھ نہیں کہتی، وہ انسان آسانی سے برداشت کرتا ہے. اور یہی فینس نے آج کر دکھایا. وہ پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہا تھا. اپنی قومی ٹیم کی جو ہے وہ گرین جرسی میں پاکستانی فینس یہاں پر آئے ہوئے ہیں، انہوں نے فیس پینٹ کیے ہوئے ہیں. اور ایک ہی ان کا نعرہ تھا کہ پاکستان یہ میچ جیت جائے، کیونکہ پچھلے میچ میں جس طرح سے ان کو تھوڑا سا مایوسی ہوئی تھی، تو آج جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان یہ میچ تھا کہ پاکستان یہ میچ جیت جائیں. ذیشان قیوم، نمائندہ پی ٹی وی نیوز نے ہمیں نیو یارک نیسا کاؤنٹی کرکٹ اسٹیڈیم سے جوائن کیا تھا. بہت شکریہ ذیشان آپ کا. ناظرین، پاکستان اور بھارت کے درمیان یہ میچ جاری ہے جو کہ نیو یارک میں کھیلا جا رہا ہے. قومی ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے، بھارت کو دعوت دی ہے بیٹنگ کی. یہ میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دیکھا جا رہا ہے. پاکستان کی طرف سے پہلا اوور شاہین شاہ آفریدی نے کیا. روہت شرما نے ان کو ایک سکوئر لیگ پر خوبصورت چھکا مارا. اس کے بعد روہت شرما سے پہلے وراٹ کوہلی آؤٹ ہوئے اور پھر روہت شرما کو حارث رؤف نے آؤٹ کیا. 23 رنز اس وقت بھارت نے سکور کر لی ہیں. 2 کھلاڑی آؤٹ ہیں اور 3.5 اوورز کا کھیل مکمل ہو چکا ہے. قومی ٹیم نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے اور بھارت کو بیٹنگ کی دعوت دی ہے. لاہور سے معظم الدین نمائندہ پی ٹی وی نیوز ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. معظم، بتائیے گا، آپ لاہور سینٹر میں ہیں پی ٹی وی کے، کیا جوش ہے نیوز میں وہاں پہ نیوز سینٹر میں، اور جو ہمارے امپلائیز ہیں ان کا کیا کہنا ہے کہ آج کا میچ پاکستان جیتے گا؟ آج بالکل پاکستان اور بھارت کے درمیان بڑا میچ جاری ہے اور پاکستان کرکٹ ٹیم نے بارش سے یہ میچ تھوڑا سا لیٹ ہوا، لیکن اس کے بعد پاکستانی بالر چھا گئے ہیں. نسیم شاہ نے وراٹ کوہلی کو آؤٹ کیا اور شاہین شاہ آفریدی نے ہندوستان ٹیم کے کپتان روہت شرما کو آؤٹ کیا ہے. یہاں پر زندہ کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. بہت ہی یہاں پہ ہائی ایٹماسفیئر ہے. تمام یہاں پہ جتنے بھی ملازمین ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان ٹیم جو ہے وہ آج کا یہ میچ جیتے اور اپنا ورلڈ کپ میں جیت کا سفر شروع کرے. ان سے بات بھی کرتے ہیں کہ کیسا محسوس کر رہے ہیں آج کے میچ کے حوالے سے. ٹیم لائی گئی ہے بڑی یہاں پہ. سر، دونوں کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں، کتنے ہوپ فل ہے آج کے میچ کے لیے؟ معظم الدین، بہت شکریہ آپ کا. تھوڑی سی آواز آپ کی انٹرپٹ ہو رہی ہے، آپ سے دوبارہ بات کرنے کی کوشش کریں گے. نمائندہ پی ٹی وی نیوز لاہور سے معظم الدین نے ہمیں جوائن کیا تھا اور وہ ہمیں اپڈیٹ دے رہے تھے کہ وہاں پہ امپلائیز جو ہیں وہ میچ دیکھ رہے ہیں اور کافی پرجوش ہیں کہ آج کا میچ پاکستان جیتنے میں کامیاب ہو جائے گا. بہت بڑا میچ ہے، بڑا ٹاکرا ہے، ہائی وولٹیج میچ کہتے ہیں اس کو، اور کرکٹ ہسٹری میں جو سب سے بڑا میچ ہے وہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہوتا ہے. آل دو پاکستان کا سٹارٹ اتنا اچھا نہیں رہا، انہوں نے امریکہ سے پہلا میچ ہارا، لیکن یہ دوسرا میچ ہے اور پاکستان ہمیشہ میچ بھارت کے خلاف جب بھی کھیلتی ہے تو پچھلا جو بھی انہوں نے کیا ہوتا ہے، چاہے اچھا کھیلا ہو یا برا کھیلا ہو، وہ اس چیز کو بھول جاتے ہیں. اور آج یہ انرجی ہمیں پاکستان کرکٹ ٹیم میں دکھائی دے رہی ہے. ناظرین، ICC T20 ورلڈ کپ کے 18ویں میچ میں ویسٹ انڈیز نے یوگانڈا کو 134 رنز کے بڑے مارجن سے مات دے دی. عقیل حسین پلیئر آف دی میچ قرار پائے. میچ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا. مجیب الحق رپورٹ کریں گے. پروویڈنس میں کھیلے گئے میچ میں ویسٹ انڈیز نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کی اور مقررہ 20 اوورز میں 5 وکٹوں پر 173 رنز بنائے. برینڈن کنگ اور جانسن چارلز نے ٹیم کو 41 رنز کا آغاز فراہم کیا. برینڈن کنگ 13 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. نکولس پوران نے 22 رنز جوڑے. جانسن چارلز 44 رنز کے ساتھ ٹاپ سکورر رہے. کپتان راؤمن پاول نے 23 اور شرفانی رتھرفورڈ نے 22 رنز بنائے. آندرے رسل 30 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے. یوگنڈا کی جانب سے برائن مسابا نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. الپیش رامجانی، کاسموس کیوٹا اور دنیش نکرانی نے ایک وکٹ حاصل کی. 174 رنز کے ہدف کے تعاقب میں یوگنڈا کی بیٹنگ لائن ویسٹ انڈین باؤلرز کے آگے ریت کی دیوار ثابت ہوئی.
और पूरी टीम 12 ओवर्स में 39 रन पर ढेर हो गई। सिर्फ एक बैटर डबल फिगर तक पहुंच सका। जुम्मा मियागी 13 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। वेस्ट इंडीज की जानिब से अकील हुसैन ने 4 ओवर्स में 11 रन के एवज 5 खिलाड़ियों को पेवलिन की राह दिखाई। अकील हुसैन T20 वर्ल्ड कप में 5 विकेटें लेने वाले वेस्ट इंडीज के पहले बॉलर हैं और वो T20 इंटरनेशनल में 5 खिलाड़ियों को आउट करने वाले वेस्ट इंडीज के पहले स्पिनर भी हैं। मुजीबुल हक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। ICC T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में आज स्कॉटलैंड और ओमान की टीमें नॉर्थ साउंड में मद्दे मुकाबिल होंगी। मेगा इवेंट का 20वां मैच रात 10 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप में कल एक मैच खेला जाएगा। मेगा इवेंट का 21वां मैच बांग्लादेश और जनूबी अफ्रीका के दरमियान न्यूयॉर्क में खेला जाएगा। मैच शाम 7:30 पर शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। और अब मैच के हवाले से आपको अपडेट करते हैं। 19वां मैच है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। भारत की बैटिंग जारी है। 4.5 ओवर्स का खेल मुकम्मल हो चुका है और 36 पर भारत के 2 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। दोनों ओपनर्स आउट हुए। पहला आउट होने वाला खिलाड़ी विराट कोहली था। उसके बाद रोहित शर्मा भी पेविलियन लौट गए। आपको बताएं कि इस वक्त 19वां मैच न्यूयॉर्क के नासा काउंटी क्रिकेट स्टेडियम में जारी है। हाई वोल्टेज मैच है। बड़ा टाकरा है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर भारत को बैटिंग की दावत दी है। इस वक्त 4.5 ओवर्स का खेल मुकम्मल हो चुका है और भारत ने 36 रन स्कोर कर लिए हैं। उनके 2 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। अक्षर पटेल और ऋषभ पंत इस वक्त क्रीज पर मौजूद हैं। आपको बताएं कि भारत की तरफ से विराट कोहली पहले आउट हुए। उसके बाद हारिस रऊफ ने रोहित शर्मा को आउट किया, जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे। नाजरीन, वर्ल्ड कप का हाल आप जान चुके हैं। अब रुख करते हैं वापस मेन डेस्क का। समी, इस हाई वोल्टेज टाकरे के हवाले से खबरें आपको मजीद भी देंगे, लेकिन फिल वक्त बढ़ते हैं दीगर खबरों के जानिब। पाकिस्तान और चीन के दरमियान मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया गया है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के 5 रोज़ा दौरा चीन के इख्तिताम पर जारी होने वाले मुश्तरका एलामिया में यह कहा गया है कि अफ्रीका ने इलाकाई अमन, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक किया है। पाक चीन दिफाई ताउन खित्ते में स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन के लिए अहम है। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक ज़रूरी है। चीन ने आम इंतखाबात के कामयाब इनेकाद पर पाकिस्तान को मुबारकबाद देते हुए नई हुकूमत के लिए नई ख्वाहिशात का इजहार किया। तर्जुमान दफ्तर खारिजा के बयान में कहा गया है कि फ़रीक़ैन ने तस्लीम किया कि सीपेक बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का एक अहम मनसूबा है, जिसने पाकिस्तान के तरक्याती मंजरनामे को बदल कर रख दिया है। सीपेक ने पाकिस्तान और चीन की मरबूत तरक्की को फ़रोग़ दिया। दोनों फरीक मुश्तरका मनसूबाबंदी, मिलकर तामीर और मिलकर फ़ायदा उठाने के उसूल पर कारबंद रहे हैं। 24 मई को सीपेक की मुश्तरका राब्ता कमेटी के 13वें इजलास के इनेकाद पर इत्मीनान का इजहार किया गया। सीपेक के कामयाब पहले मरहले के बाद दोनों फरीक आला मयार के बेल्ट एंड रोड ताउन के लिए 8 बड़े इक़दामात करने के लिए पुरज़्म हैं। मुश्तरका तौर पर एक ग्रोथ कॉरिडोर, माशी इजाफे की राहदारी की तामीर के जरिए सीपेक का एक अपग्रेड विजन तश्कील दे रहे हैं। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने कहा है कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के दौरा चीन से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को नई वुसअत मिली है। नारोवाल में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि दौरा चीन से मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन को नई जहत मिली और सीपेक फ़ेज़ 2 में नए शोबे दाखिल करने पर तबादला ख्याल हुआ। मज़ीद तफसील अनीस आवान से। नारोवाल में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा चीन एक संगे मील है, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा तावन को फरोग देने के साथ साथ पाकिस्तान को सी पैक का फ़ेज़ 2 भी गेम चेंजर मनसूबा मिला है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान ताल्लुकात को बिलखसूस सी पैक के पस मंज़र में और मुआशी और इक़्तिसादी शोबों के अलावा सी पैक फ़ेज़ 2 में नए शोबों में दाखिल करने के लिए तफसील से बातचीत की। चीनी साइड ने पाकिस्तान की हुकूमत को इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी। एहसन इकबाल ने कहा कि पाकिस्तान चीन के दरमियान तजारत को 12 माह जारी रखने के लिए भी इक़दामात किए जाएंगे। ज़री शोबे की तरक्की के लिए पाकिस्तानी तलबा को आला तालीम के लिए चीन भेजा जाएगा। दोनों ममालिक पाकिस्तान में सोशो इकनॉमिक डेवलपमेंट और एक ऐसी तरक्की जिसके समरात और फल
इस मुल्क के तमाम इलाकों में तमाम शहरी हासिल कर सकें, उस हिकमत अमली पर अमल दरामद किया जाएगा। और बिलखसूस जो फेज़ 2 के 5 कॉरिडोर्स हैं, कॉरिडोर ऑफ ग्रोथ, कॉरिडोर ऑफ लाइवलीहुड्स, कॉरिडोर ऑफ इनोवेशन, ग्रीन कॉरिडोर और ओपन कॉरिडोर, जिसका मकसद है कि इस खित्ते के दीगर ममालिक की भी शराकत हासिल की जाएगी। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा कि अपनी मईशत को मजबूत करने के लिए एक टीम बनकर काम करना है। हमें मुल्क से इंतशार और अफरा तफरी का खात्मा करना होगा। अनीस अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मजीद खबरें भी आपको देंगे, लेकिन अभी पिंडी इस्लामाबाद में वक्त हुआ चाहता है आसान इशा का। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला फलाह, हय्य अला फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। नाज़रीन, कुछ मज़ीद खबरें शामिल करते हुए आपको बताते चलें, खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला लकी मरवत में दहशतगर्दी की मुस्तलाना कार्रवाई में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी बारूदी सुरंग से टकरा गई, जिसके नतीजे में कैप्टन समेत 7 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक बारूदी सुरंग के धमाके में शहीद होने वालों में कैप्टन मोहम्मद फराज इलियास, सूबेदार मेजर मोहम्मद नज़ीर, लांस नाइक मोहम्मद अनवर, लांस नाइक हुसैन अली, सिपाही असदुल्ला, सिपाही मंजूर हुसैन और सिपाही राशिद महमूद शामिल हैं। इलाके में मुमकिना दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेज दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरज़्म हैं। जवानों की ये कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। कैप्टन मोहम्मद फराज इलियास शहीद का ताल्लुक ज़िला कसूर से है। फराज इलियास शहीद ने 2020 में पाकिस्तान आर्मी की नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री में कमीशन हासिल किया। कैप्टन मोहम्मद फराज इलियास शहीद ने 19 जून को रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक होना था। कैप्टन मोहम्मद फराज इलियास शहीद ने सोगवारान में वालिदैन और बहन भाई छोड़े हैं। सूबेदार मेजर मोहम्मद नज़ीर शहीद का ताल्लुक ज़िला स्कर्दू से है। मेजर मोहम्मद नज़ीर शहीद ने 31 साल तक दिफा वतन का फ़र्ज़ अदा किया। सूबेदार मेजर मोहम्मद नज़ीर शहीद ने सोगवारान में अहलिया, 2 बेटे और 5 बेटियाँ छोड़ी हैं। लांस नाइक हुसैन अली खान शहीद का ताल्लुक ज़िला गज़र से है। लांस नाइक हुसैन अली खान शहीद ने पाकिस्तान आर्मी में 14 साल तक खिदमत सर अंजाम दी। लांस नाइक हुसैन अली शहीद ने सोगवारान में वालिदैन और बहन भाई छोड़े हैं। सिपाही मंजूर शहीद का ताल्लुक ज़िला गिलगित से है। सिपाही मंजूर शहीद ने पाकिस्तान आर्मी में 6 साल तक दिफा वतन के लिए खिदमत सर अंजाम दी। सिपाही मंजूर शहीद ने सोगवारान में अहलिया और 3 बेटियाँ छोड़े हैं। लांस नाइक मोहम्मद अनवर शहीद का ताल्लुक ज़िला गांशे से है। लांस नाइक मोहम्मद अनवर शहीद ने पाकिस्तान आर्मी में 13 साल तक दिफा वतन का फरीज़ा अंजाम दिया। लांस नाइक मोहम्मद अनवर शहीद ने सोगवारान में अहलिया, 2 बेटियाँ और 2 बेटे छोड़े हैं।
سپاہی اسداللہ شہید کا تعلق ملتان سے ہے۔ سپاہی اسداللہ شہید نے پاکستان آرمی میں 14 سال تک ملکی دفاع کے فرائض سر انجام دیے۔ سپاہی اسداللہ شہید نے سوگواران میں اہلیہ اور ایک بیٹا چھوڑا ہے۔ سپاہی راشد محمود شہید کا تعلق راولپنڈی سے ہے۔ راشد محمود شہید نے پاکستان آرمی میں 13 سال تک دفاع وطن میں خدمات سر انجام دی۔ سپاہی راشد محمود نے سوگواران میں والدین اور بہن بھائی چھوڑے ہیں۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری نے لکی مروت میں دہشت گردی کے نتیجے میں پاک فوج کے کیپٹن محمد فراز الیاس سمیت 7 اہلکاروں کی شہادت پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے بیان میں وزیر اعظم نے کہا کہ پوری قوم قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ان کی خدمات اور لازوال قربانیوں کے لیے سلام پیش کرتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نڈر جوانوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچا کر دم لیں گے۔ عرض پاک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک دہشت گردوں کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ وزیر اعظم نے شہداء کے اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ صدر آصف علی زرداری نے لکی مروت واقعے میں 7 جوانوں کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ اپنے بیان میں صدر مملکت نے واقعے میں شہید ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کے درجات کی بلندی کی دعا کی۔ صدر مملکت نے کہا کہ پوری قوم ملک سے دہشت گردی کے ناسور کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ قوم اپنے بہادر بیٹوں اور شہداء کی قربانیوں کو فراموش نہیں کرے گی۔ صدر مملکت نے شہداء کے لواحقین سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے ان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو چین کے کامیاب دورے پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ ان کے دورے سے دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کو فروغ ملے گا۔ اپنے ایک بیان میں وزیر اعلیٰ نے وزیر اعظم شہباز شریف کی ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ دورے سے سی پیک پروجیکٹس کی تکمیل میں تیزی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے دورہ UAE کے بعد چین میں بھی بہترین سفارتکاری سے ملک کی ترقی اور خوشحالی کی راہ ہموار کی ہے۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ قائد محمد نواز شریف کی رہنمائی میں معیشت استحکام کی جانب گامزن ہے۔ ان کی قیادت میں مسلم لیگ نون کی حکومت عوام کی معاشی ترقی کے لیے دن رات کام کر رہی ہے۔ PID کے ذریعے تمام ڈائیلاگ میں ملک کے نامور صحافیوں اور تجزیہ کاروں نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ چین کو کامیاب قرار دیتے ہوئے اسے معاشی لحاظ سے سنگ میل قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دورے کے بعد سی پیک منصوبوں پر کام کی رفتار تیز ہوگی اور صنعت و پیداوار، IT، زراعت، مینوفیکچرنگ سمیت مختلف شعبوں میں تعاون فروغ پائے گا۔ تفصیل رانا افتخار احمد سے۔ لاہور میں وفاقی وزارت اطلاعات و نشریات کے ادارے پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ چین کے حوالے سے ایک مباحثے کا انعقاد کیا گیا، جس میں معروف صحافیوں اور دانشوروں نے شرکت کی۔ معروف صحافی سلمان غنی، سلیم بخاری، نجم ولی خان، محمد مہدی اور عائشہ اشفاق نے کہا کہ وزیر اعظم کے دورے سے سی پیک منصوبوں میں 2018 میں آنے والا تعطل ختم ہوگا اور مختلف شعبوں میں چین کی سرمایہ کاری بڑھے گی۔ جنہوں نے چلتے پاکستان کو پٹڑی سے اکھاڑا، وہ کردار سب کے سامنے ہے۔ پاکستان کی معاشی ترقی اور مضبوطی میں بڑا کردار سی پیک کا اور چین کا۔ 4.5 سال کا ایبسولوٹ ہالٹ ہے نا، اس نے اس کی حیت بھی بدل کے رکھ دی ہے، اور جو ہمیں اس وقت تیسرے فیز میں ہونا چاہیے تھا وہ ہم ابھی دوسرے کو شروع کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ اتنا بڑا نقصان ہوا ہے۔ مباحثے کے شرکاء نے اتفاق کیا کہ اقتصادی ترقی کے لیے ملک میں سیاسی استحکام اور امن و امان کی صورتحال کا سازگار ہونا ضروری ہے۔ اگر ہم اپنے ملک میں سیاسی استحکام نہیں لا سکتے تو ہم معاشی استحکام بھی نہیں لا سکتے۔ ٹیکنالوجی کی طرف ہواوے کو بہت اچھے طریقے سے انوائٹ کیا گیا ہے کہ آپ آئیں اور آپ اپنی ٹیکنالوجی کو ہمارے ریلوے لائنز کے لیے استعمال کریں، ہمارے ریلوے کے ماڈل کے اندر انویسٹ کریں۔ شرکاء نے کہا کہ چین اور پاکستان کے درمیان زراعت اور IT سمیت مختلف شعبوں میں تعاون سے ملک میں اقتصادی و تجارتی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا اور روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ آئین کے تحفظ اور قانون کی سربلندی کے لیے سڑکوں پر بے مقصد احتجاج کے بجائے پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہوگا، کیونکہ یہی اس کا اصل فارم ہے۔ ان خیالات کا اظہار مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف نے سینٹ کے ڈپٹی چیئرمین سیدال خان ناصر سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ سیدال خان ناصر نے ملاقات میں محمد نواز شریف کو مسلم لیگ نون کو دوبارہ صدر منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ محمد نواز شریف نے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دیتے ہوئے توقع ظاہر کی کہ وہ ایوان بالا میں وفاق کی مضبوطی، قومی یکجہتی اور جمہوریت کے فروغ کے لیے مؤثر کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر سینٹ میں مسلم لیگ نون کے پارلیمانی پارٹی کے لیڈر سینیٹر عرفان صدیقی بھی موجود تھے۔
वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा आवाम को फिर 9 मई जैसे वाक़े के लिए उकसा रहे हैं। स्वात में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम बुनियादी सहूलतों से महरूम है। सूबे के अवाम में मायूसी और बेचैनी है। हुकूमत को सूबे की तरक्की पर तवज्जो देनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को पंजाब में तरक्की की तकलीद करनी चाहिए। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ पंजाब की तरक्की के लिए दिन रात काम कर रही हैं। कानकनी खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के तरजीही शोबों में शामिल है। हुकूमत ने वजारत पेट्रोलियम के तहत तमाम शोबों में मादनियात कानकनी के शोबे कायम किए हैं। बैरक गोल्ड के साथ तस्वीर के बाद से बलूचिस्तान के ज़िला चागी में कानकनी की सरगर्मियों में तेज़ी आई है। $4 अरब से ज़ायद मालियत के इस मंसूबे में पाकिस्तान $2 अरब का हिस्सेदार होगा। मुआहिदे के मुताबिक हुकूमत पाकिस्तान के हिस्से में सरकारी इदारों पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, OGDCL और गवर्नमेंट होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड का हिस्सा निफ्स से ज़ायद है, जबकि बाकी हिस्सा हुकूमत बलूचिस्तान का है। मंसूबे के काबिल अमल होने की रिपोर्ट मुकम्मल हो चुकी है, जिसमें सऊदी अरब ने भी दिलचस्पी का इजहार किया है और इनकरीब सऊदी अरब भी इस मुआहिदे में शराकतदार होगा। SIFC के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान और कुवैत ने $1 अरब का माइनिंग फंड भी कायम किया है। पाकिस्तान को स्मगलिंग की वजह से सालाना $23 अरब का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। अफगानिस्तान के साथ मुल्हिका सरहद पर बाड़ लगाने के बाद क्रॉसिंग पॉइंट्स पर 1 डॉक्यूमेंट रजीम का निफाज किया गया है। चमन बॉर्डर पर 1 डॉक्यूमेंट रजीम के निफाज का मकसद गैर कानूनी तौर पर लोगों की आमदोरफ्त को रोकने समेत हथियारों, मुनशियात, गैर कानूनी सामान की स्मगलिंग और तरसील को रोकना है। तोरखम पर कारोबार से मुंसलिक तकरीबन 20,000 लोगों ने 1 डॉक्यूमेंट रजीम के फैसले को मिनवन तस्लीम किया, लेकिन चमन बॉर्डर पर कारोबार से मुंसलिक 5 से 6 हज़ार अफराद को स्मगलर माफिया और चंद सियासी रहनुमा पिछले 6 माह से गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। ये अफराद 1 डॉक्यूमेंट रजीम के फैसले को मानने के बजाय हरधर्मी पर उतर आए हैं और बदअमनी फैलाने में मसरूफ़ हैं। पाकिस्तान कानूनी तरीके से ऐसे आमदोरफ्त से अपने बॉर्डर एरिया को महफूज बना सकता है। और कराची के शहरियों के लिए सिंध हुकूमत का एक और तोहफा, ऑरेंज लाइन के मुसाफिरों के लिए फ्री शटल सर्विस शुरू कर दी गई। तफसील बता रही हैं अरीबा ज़ीशान। सिंध हुकूमत की जानिब से ऑरेंज लाइन बस सर्विस के जरिए औरंगी टाउन के मुसाफिरों के लिए फ्री शटल सर्विस किसी नेमत से कम नहीं। ऑरेंज लाइन का ट्रैक बोर्ड ऑफिस तक ही महदूद नहीं रहा, बल्कि अब ऑरेंज लाइन के मुसाफिर मुफ्त में ग्रीन लाइन के ट्रैक तक शटल सर्विस के जरिए रसाई हासिल कर सकेंगे। ग्रीन के कॉरिडोर में ऑरेंज बसेस भी चलती हुई नजर आएंगी। उनको सुरजानी की तरफ जाना है तो वो उधर जाएंगे, अगर नुमाइश की तरफ जाना है तो वो इससे मुस्तफीद हो सकेंगे। 3.8 किलोमीटर का ऑरेंज लाइन का ये ट्रैक अब्दुल सत्तार ईदी के नाम से मौसूम किया गया है, जिसमें 4 स्टेशन और 20 बसें ऑपरेशनल हैं, जो 6 मिनट के वक्फे के साथ ट्रैक पर रवा दवा होती हैं। इस हाइब्रिड बस में 3 कंपार्टमेंट हैं, जिसमें एक हिस्सा खवातीन, दूसरा फैमिली, जबकि तीसरा कंपार्टमेंट मर्द हजरात के लिए मुख्तस है और माजूर अफराद के लिए एक निशिस्त मखसूस है। इस शटल सर्विस से चूँकि अब ये मिड ऑफ द सिटी से कनेक्ट हो गई, यानी कि ग्रीन लाइन से कनेक्ट हो गई है, तो अब लसबेला जाना और इसके साथ साथ जो है नुमाई जाना वो मेरे लिए बहुत आसान हो गया है। 2 किलोमीटर सफ़र के लिए हमें ना पहले रिक्शा तलाश करना पड़ता था, बहुत मुश्किल होती थी। अब जो है ना फ्री बस सर्विस की वजह से ना हमें बहुत आसानी हो गई। जब से ये ऑरेंज लाइन ग्रीन लाइन के साथ मर्ज हुई है, उसमें आसानी हो गई है। वहाँ पैदल नहीं जाना पड़ता और आसानी से ऑन स्टेशन हम ऑन बोर्ड ऑफ बोर्ड हो सकते हैं। सिंध हुकूमत की जानिब से शहर के दूसरे इलाकों के लिए भी मुख्तलिफ रूट्स पर बस सर्विस शुरू की जा रही हैं। मुसाफिरों की जानिब से हुकूमत सिंध के इस इक़दाम को खूब सराहा जा रहा है। अरीबा ज़ीशान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कराची। इसराइल ने गजा में निहत्ते फ़लस्तीनियों के खिलाफ मज़ालिम की इंतहा कर दी। सहूनी फ़ौज ने गजा के नसीरात पनाह गुज़ीन कैंप पर शदीद बमबारी की है। इसराइली फ़ज़ाइया की वहशियाना बमबारी में कम अज़ कम 283 फ़लस्तीनी शहीद और 700 से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए हैं। गुज़श्ता 8 महीनों के दौरान गजा में अब तक 37,084 फ़लस्तीनी शहीद और 84,494 ज़ख्मी हो चुके हैं। यूरोपीय यूनियन ने नसीरात पनाह गुज़ीन कैंप पर इसराइल के हमले पर शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए इसे कत्लेआम की कार्रवाई करार दिया है। हमलों के दौरान एक इसराइली फ़ौजी भी हलाक हो गया। डॉक्टरों ने वस्ती गजा में अलक्सा अस्पताल के अंदर के मनाज़र को खून की हौली करार दिया है। डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स तंजीम का कहना है कि अलक्सा और नासिर अस्पताल में हालात काबू से बाहर हैं। अस्पताल में हर तरफ लाशें बिखरी पड़ी हैं, जिसकी वजह से इमदादी कारकुनों को ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने में मुश्किलात हैं।
اسرائیلی فوجوں نے مغربی غزہ کے علاقے جنین، الخلیل، رام اللہ، کلقیلہ اور اریحا سے 22 فلسطینیوں کو حراست میں لیا ہے۔ حملوں اور چھاپوں کے دوران اب تک 9125 فلسطینیوں کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ فلسطین کے صدر محمود عباس نے وسطی غزہ کے نصیرات کیمپ میں فلسطینیوں کے وحشیانہ قتل عام پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ محمود عباس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وسطی غزہ میں اسرائیلی فورسز کی وحشیانہ کارروائیوں کے دوران سینکڑوں فلسطینیوں کو شہید اور زخمی کیا گیا۔ عالمی برادری اسرائیلی کی نسل کشی کے اقدامات کا نوٹس لیتے ہوئے فوری جنگ بندی کے لیے اقدامات کرے۔ پوپ فرانسس نے بین الاقوامی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ غزہ میں فلسطینیوں کی فوری مدد کرے اور اردن میں ہونے والی بین الاقوامی انسانی کانفرنس سے قبل انکلیو میں انسانی امداد پہنچانے کی اجازت دے۔ ویٹیکن سٹی میں ہفتہ وار خطاب کے دوران انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ اور مصر کے تعاون سے منگل کو غزہ کی انسانی صورتحال پر ایک بین الاقوامی کانفرنس منعقد کی جائے گی۔ اور غزہ پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف دنیا بھر میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ فلسطینیوں کے قتل عام کے خلاف احتجاج کے لیے واشنگٹن ڈی سی میں سینکڑوں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے۔ انہوں نے غزہ میں فوری جنگ بندی اور اسرائیلی جارحیت روکنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے کہا کہ امریکہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات منقطع کرے۔ برطانیہ، ٹورانٹو اور اسپین کے شہر بلباؤ میں بھی سینکڑوں مظاہرین نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے غزہ سے اظہار یکجہتی کے لیے فلسطینی جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ انہوں نے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ ٹورانٹو میں مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئیں۔ حوالدار شفیق اللہ شہید نے 26 مئی کو پشاور کے علاقے حسن خیل میں دہشت گردوں کے خلاف جامع مردی سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ حوالدار شفیق اللہ شہید کا تعلق کرک سے ہے۔ ان کے لواحقین نے اپنے احساسات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ شفیق اللہ نے ملک و قوم اور اسلام کے لیے قربانی دی ہے جس پر انہیں فخر ہے۔ والد حوالدار شفیق اللہ شہید کا کیا کہنا تھا آپ کو دکھاتے ہیں۔ بچپن دے فوج سے پاک آرمی سرا شوقوں اللہ پاک دائے پو پاک فوج کے سرا دھرتی کرو الحمدللہ اللہ پاک دے مو بچا دے پاک فوج دے پرا دے ملک دے پرا دے اسلام دے پرا قربانی اوکڑا ڈٹ کر مقابلہ کرے دو اور شاپو غیرت سرائے کرے دو پل دے کی موچے مقصد آئے ہاں سر کڑا گنا اور دا الحمدللہ دے من فخر کہوں مو بچیتا دا اللہ پاک دے شہادت مرگ ویر کر دا مو دے پرا خوشحالے مقام دا باقایا چھ دکن زمدن یا من سرا دل تک کے یا پو پاک فوج کے وقت تیر کرا دا خپو عزت سرا خپو وسرا او خواہ ایمانداری سرا ڈیوٹی کرے دا اور انشاءاللہ انداد پرا من خواہ بو انشاءاللہ دے پاکستان خور خدمت کو من سمرا وسی اور جب اخبار بچی من دے دا فخر پہنچے دا شہادت مندہ کر اللہ ورکر ہم خوخا مخواہ مخصوصی دکا چھے بچائی دا کنا خدا بیا بل طرف تا سوچو کہ بیاگے من دے خوشحالی منگا ازغار کو خوشحالی کو دکا چھے اللہ پاک دتا شہادت مرگ ورکر پائے مو بچائی مو دا دے پاوی سرا دیر شاوکو و دا دیر اپو مینا کوالا دا دیر پاشولو پکے مو تا دیر دا دے پہر خبرہ دو دا وڑی کی بچوئی تا دا اللہ پاک ذریعہ جوڑی کی نیک عمل دے پورا چے دا نوم پر عباد نرسی دا مجا خپا کڑی نوی دا خدای خپا نکی اسے دے ٹول ملک تا ویر کرلا شہید شاں اے کام عمر خود دا دیر اللہ پاک کا دے لیری ویر کرے اللہ دار چا دا غا سے نیک صالح بچی ویر کی زپا دے مدے دا دیر پہر کونچی دا تکلیفون ہے پخواشے بدل سے شہادت مرگ اللہ پاک دا تویر شہید حوالدار شفیق اللہ بچپن میں ہی بڑے دلیر تھے اور جانباز تھے۔ جب تعلیم میٹرک کلیئر کر لیا اس کا شوق تھا کہ میں پاک آرمی میں خدمت سر انجام دوں۔ 2006 میں بھرتی ہو گیا۔ جب یہ آخری چھٹی پہ آ گئے اور اس وقت بھی کہتے تھے کہ کافی میرے بھائی شہید ہو گئے اور ہم نے ان کی لاشیں دیکھ لی ہے، ہماری بھی خواہش ہے کہ ہم بھی ان بھائیوں کی طرف لڑتے لڑتے شہید ہو جائیں گے۔ سرحد کی ڈیوٹی پر اور دہشت گردوں کے خلاف دلیری کے ساتھ لڑتا رہا، اس کو اپنے سینے پہ گولی لگی۔ حوالدار شفیق اللہ ہمارا بڑا بھائی تھا اور بہت دلیر اور نیک دل انسان تھا۔ شکر الحمدللہ ہمارے والدین اس پہ فخر بھی کرتے کہ یہ شہید ہو گیا۔ فوج کے ساتھ پہلے سے بھی اس کا شوق تھا۔ ہمارا بھائی ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان کے لیے اس کی لڑائی اپنے خون بھی دیا ہے۔ ہم اس پہ فخر بھی کرتے ہیں۔ الحمدللہ شہید کی درجات جو بہت بلند ہوتا ہے۔ شہید جو ہے
वो जिंदा होता है कौन। मैं दहशतगर्दों के लिए ये भी पैगाम दे जाता हूँ कि आपकी ये बुज़दिलाना हरकतें, ये जो बिला हमले करते हो, हम इससे डरने वाले नहीं है। हम लोग सारे, ये तो एक शहीद शफीउल्लाह हो गया, हमारे सारे जाने भी कुर्बान हो जाए, हमारे इंशाअल्लाह बच्चे भी है। इस्लामी जमहूरियत के लिए हम लोग लड़ेंगे। हमें इस पर फख्र है कि ये शहीद हुआ। अभी हमारा दिल भी करता है कि हम पाकिस्तान के लिए अपना जान कुर्बान करें। हमें इस झंडे की भी फख्र है कि अल्लाह करे हमारे ऊपर भी इसी तरह लग जाए। मैं ये दहशतगर्दों को मैसेज देना चाहता हूँ कि आपके बुज़दिलाना वार से हम नहीं डरने वाले। ये तो एक शफीकुल्लाह शहीद हुआ है, हम अपने जाने देने के लिए भी तैयार हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का कहना है कि भारतीय फोर्सेस के मजालिम से कश्मीरियों के जिद्दोजहद आज़ादी को दबाया नहीं जा सकता। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर में जारी एक बयान में जायदादों की जब्ती और कश्मीरी मुलाजिमीन की बरतरफी समेत भारतीय मसाले में इजाफे की मसम्मत की। तर्जुमान ने छोटा बाजार श्रीनगर कत्लेआम के शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि कश्मीरी शोहदा के मिशन को हर कीमत पर पूरा किया जाएगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा आगा सैयद रूहुल्लाह मेहदी ने पुलवामा में एक नौजवान की दौरान हिरासत मौत की गैर जानिबदाराना तहकीकात का मुतालबा किया है। आगा मेहदी ने पुलिस मजालिम की मसम्मत करते हुए दौरान हिरासत एक नौजवान की मौत और दूसरे नौजवान के शदीद जख्मी होने के वाक़े की तहकीकात का मुतालबा किया। भारत ने अमरनाथ यात्रा की सिक्योरिटी के नाम पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में पैरामिलिट्री फोर्सेस के मजीद 20,000 एहलकार तैनात करने का फैसला किया है। जम्मू कश्मीर में पहले ही 10 लाख से ज़ायद भारतीय फौजी तैनात हैं। भारतीय पुलिस ने नई दिल्ली में 2020 के फसादात की कवरेज करने वाले मकबूजा जम्मू कश्मीर के सहाफ़ी शाहिद तांत्रे समेत 3 सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। प्रेस क्लब ऑफ इंडिया ने पुलिस कार्रवाई की मसम्मत करते हुए इसे भारत और मकबूजा इलाके में सहाफ़त को दबाने की कोशिश करार दिया है। पाकिस्तान टेलीविजन और रेडियो पाकिस्तान के मुमताज़ न्यूज़ कास्टर तस्कीर जफ़र को रावलपिंडी में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सहाफ़ियों और नशरियाती इदारों से मुंसलिक अफराद ने शिरकत की। तफसील हसन रियाज से। पाकिस्तान टेलीविजन और रेडियो पाकिस्तान की मुतासिरकुन आवाज़ खामोश हो गई। तस्कीन जफ़र की नमाज जनाजा रावलपिंडी में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में पाकिस्तान टेलीविजन, रेडियो पाकिस्तान के हुकाम, मारूफ ब्रॉडकास्टर्स, सियासतदानों, अजीज़ो अकरबा और दूसरे शोबा है ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। नमाज जनाजा के शुरका ने तस्कीन जफ़र को खराज अक़ीदत पेश किया। हमारी एसोसिएशन उनके साथ कोई 30-35 साल की है और वो जब रेडियो पाकिस्तान में ख़बरें पढ़ना शुरू किया उन्होंने, उस वक्त से वो एक मिसाली प्रेजेंटर थी जिसको बाकी लोग कॉपी करने की कोशिश करते थे। जहाँ जहाँ उर्दू जानने वाले मौजूद हैं दुनिया में, उनकी आवाज़ को सुना जाता था और जहाँ जहाँ उर्दू समझने वाले मौजूद हैं वो इस आवाज़ को सुनते थे। तस्कीन ज़फ़र साहिबा मैडम रेडियो पाकिस्तान के लिए एक असासा थी। उनकी न्यूज़ रीडिंग में, उर्दू न्यूज़ रीडिंग में वो एक लेजेंड थी। हमने उनसे सीखा भी बहुत कुछ और उन्होंने हमेशा एक टीम मेंबर के तौर पे काम किया। उनसे बहुत पुरानी, बहुत अच्छी अखलाक की मालिक और माया नाज जो है ना वो न्यूज़ रीडर थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर ने सीनियर न्यूज़ कास्टर तस्कीन ज़फ़र के इंतकाल पर इजहार अफसोस करते हुए कहा कि तस्कीन ज़फ़र एक बासलाहियत न्यूज़ कास्टर थी। तस्कीन ज़फ़र की वफ़ात से न सिर्फ पाकिस्तान टेलीविजन, रेडियो पाकिस्तान बल्कि मीडिया इंडस्ट्री को नाकाबिले तराफी नुकसान पहुँचा है। वफाकी सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद ने भी सीनियर न्यूज़ कास्टर तस्कीन ज़फ़र के इंतकाल पर इजहार अफसोस करते हुए मरहुमा के इसाले सवाब के लिए दुआ और लवाकिन के लिए सब्र जमील की दुआ की है। मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान टेलीविजन मुबशिर तौकीर शाह ने तस्कीन ज़फ़र के इंतकाल पर अपने ताज़ियती पैगाम में कहा कि वो एक बासलाहियत न्यूज़ कास्टर थी। डायरेक्टर न्यूज़ आरिफ महमूद ने तस्कीन ज़फ़र के इंतकाल पर दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि वो अपने तलफ़्फ़ुज़ और खबरें पढ़ने के अंदाज से अवाम में बेहद मकबूल थी। तस्कीन ज़फ़र को रावलपिंडी के हार्ले स्ट्रीट कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। इनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। हसन रियाज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रावलपिंडी। पाकिस्तान टेलीविजन और रेडियो पाकिस्तान की सफ़े अव्वल की न्यूज़ कास्टर तस्कीन ज़फ़र की नशरियाती शोबे के लिए खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। तफसील कंज़ा नक़वी से।
आज रेडियो और टेलीविज़न की दुनिया की एक ऐसी आवाज़ खामोश हो गई जिसने 4 दहाइयों तक अपनी अदायगी, तलफ़्फ़ुज़ और अंदाज से लोगों को मसहूर रखा। 80 की दिहाई में पाकिस्तान टेलीविज़न से अनाउंसमेंट करने वाली तस्कीन ज़फ़र की धीमी मुस्कुराहट और मुतरन्नम आवाज़ ने नाजरीन को अपना गर्विदा कर लिया। तस्कीन ज़फ़र ने बतौर न्यूज़ कास्टर 1998 में होने वाले एटमी धमाकों की सबसे पहले खबर भी पढ़ी। तस्कीन ज़फ़र अपनी शख्सियत और दोस्ताना अंदाज की वजह से भी अपने साथियों में बेहद मकबूल रहीं। पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ की स्क्रीन की पहचान बनने वाले चेहरों में से एक चेहरा तस्कीन ज़फ़र, बहुत ही नरम खू और नरम लहजे में बात करने वाली खातून, अपने काम में कमाल, चाहे वो कॉलीग्स थे, चाहे वो मेकअप आर्टिस्ट थे, चाहे वो प्रोग्राम्स में आने वाले गेस्ट्स होते थे, हर एक से उनकी बहुत एक अच्छी बातचीत होती थी। तस्कीन एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी खातून थी, एक बहुत ही अच्छी आवाज़ की मालिक। अल्लाह ताला ने उनको एक बहुत ही खूबसूरत आवाज़ दी। उनका तलफ़्फ़ुज़, उनकी अदायगी, उनका लबो लहजा वो आज भी हमारे लिए एक एकेडमी की तरह है। प्रोफेशनलिज्म की तो इंतहा थी उन पे। 90 की दिहाई में तस्कीन ज़फ़र ने जब खबरें पढ़ने का आगाज़ किया, उनके मदह बड़ी तादाद में खतूत अरसाल करके उनके लिए अपनी पसंदीदगी का इजहार करते थे। हुकूमत पाकिस्तान ने तस्कीन ज़फ़र को उनकी खिदमात पर तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी से भी नवाजा। किंज़ा नकवी, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, मुल्क के बेशतर हिस्से आज भी शदीद गर्मी की लपेट में रहे। ताहम महकमे मौसमियात ने गिलगित बल्तिस्तान और बालाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया है। तफसील के लिए सईद वजीर की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। मुल्क भर में आज भी सूरज का पारा हाई। शदीद गर्मी के बायस शहरियों के मामूलाती जिंदगी मुतासिर हो रहे हैं। महकमे मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और गिरदनवा समेत सूबा पंजाब के बेशतर अजला में आज मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम रात में डेरा गाजी खान, मुजफ्फराबाद, राजनपुर और गिरदनवा में जकड़ चलने और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। सुबह सिंध के बेशतर अजला में मौसम गर्म, जबकि साहिली इलाकों में गर्म और मरतूब रहेगा। ताहम शाम या रात में जामशोरू, हैदराबाद, शहीद बेनजीराबाद, दादू और गिरदनवा में जकड़ चलने और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान समेत मुल्क के बेशतर बलाई इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने का इम्कान है। ताहम चतराल, दीर, कोहिस्तान, स्वात, बनेर और मानसेरा में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ चंद मकामात पर बारिश हो सकती है। गर्मी की शिद्दत के बायस महकमे मौसमियात ने शहरियों को एहतियाती तदाबीर एख्तियार करने की हिदायत की है। शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करे। सईद वजीर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क, जबकि वस्ती और जनूबी मैदानी इलाकों में मौसम शदीद गर्म रहने का इम्कान है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है। और अब बात करेंगे आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले जैकबाबाद की बात करेंगे, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दादू में भी 45, तुरबत और सखर में 44, जबकि सरगोदा में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में चंद बड़े शहरों के दर्जा हरारत। सबसे पहले इस्लामाबाद की बात करेंगे। इस्लामाबाद में आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 42, कराची में 36, पेशावर में 38, जबकि कोयटा में 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। ये थी अब तक की मौसम की सूरत हाल। और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। कुछ ही देर में हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। हमारे साथ रहिएगा।